अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तक़बाल है HN न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तक़बाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। हैदराबाद में जारी राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में अदाकारा पूजा भट्ट शामिल हुई और उनके साथ 10 किलोमीटर फासला तय किया। पूजा भट्ट बॉलीवुड से ताल्लुक रखने वाली पहली शख्सियत है जिसने इस यात्रा में हिस्सा लिया और राहुल गांधी के साथ 10 किलोमीटर फासला तय किया। इस फासले के दौरान इन्होंने राहुल गांधी से तबादिले ख्याल भी किया। अवाम ने अदाकारा का इस्तकबाल किया। अदाकारा, हिदायतकार और प्रोड्यूसर पूजा भट्ट सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ मसाइल पर खुलकर इजहार ख्याल करती हैं। इन्होंने 1989 में बनी फिल्म डैडी से अपनी अदाकारी की शुरुआत की थी। इन्होंने कई फिल्मों जैसे जख्म, दिल है कि मानता नहीं, सर और दिगर में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए हैं और बादशाह इन्होंने प्रोडक्शन और हिदायतकारी के मैदान में कदम जमाया है। राहुल गांधी ने आज हैदराबाद के बोयिनपल्ली से अपनी यात्रा शुरू की जो बालनगर कुकटपल्ली JNTU से गुजरी। कांग्रेस कायद राहुल गांधी ने हैदराबाद में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान चार मीनार से निकलेस रोड की पदयात्रा में नामपल्ली रेलवे स्टेशन के पास अचानक एक होटल में दाखिल होकर होटल में मौजूद अमले और ग्राहकों को हैरत ज़दा कर दिया। राहुल गांधी ने नामपल्ली स्टेशन के करीब सुप्रभात होटल में दाखिल होकर कुर्सी पर बैठ गए और चाय नोश की। तेलंगाना के जिले मलकंडा के मनुगुरु असेंबली हलके में कल 3 नवंबर को होने वाले ज़िमनी इंतखाब की तमाम तैयारियां मुकम्मिल हो गई हैं। मनुगुरु असेंबली हलके में मजमूई तौर पर 2,41,855 राय दहिंदे हैं, जिनमें 50,000 अफराद सर्विस वोटर से 5,686 पोर्टल बैलेट वोट होने के बावजूद सिर्फ 739 अफराद ने ही पोर्टल बैलेट के लिए दरख्वास्त पेश की है। हलके में मजमूई तौर पर 298 पोलिंग मराकज कायम किए जा रहे हैं, जिनमें आर्यन इलाके में 35 और रोलर इलाके में 263 पोलिंग मराकज शामिल है। इलेक्शन कमीशन ने 105 पोलिंग मराकज को हसास मराकज के तौर पर निशानदही की है, जहां पुलिस की सख्त निगरानी रहेगी। मंगल की शाम 6 बजे 3 नवंबर को राय दही का अमल सुबह 7 बजे से शुरू होगा, जो शाम 6 बजे तक जारी रहेगा। तमाम पोलिंग मराकज पर वेबकास्टिंग का इंतजाम किया गया है। तमाम पोलिंग मराकज पर मेडिकल टेस्ट दस्तयाब रहेंगे। 3,366 पुलिस अमले के साथ 15 मरकजी दस्ते भी तैनात किए जा रहे हैं। तेलंगाना हुकूमत ने वक्फ बोर्ड की जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए निज़ामाबाद जिला सतह पर जिले वक्फ प्रोटेक्शन एंड कोऑर्डिनेशन कमेटी का क़याम अमल में लाते हुए अहकाम जारी किए हैं। माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट मिस्टर सैयद उमर जलील ने GOMS नंबर 3 जारी करते हुए मोरखा 19 फरवरी 2016 ईस्वी के तहत जिले वक्फ प्रोटेक्शन एंड कोऑर्डिनेशन कमेटी के लिए जिले कलेक्टर की चेयरमैनशिप में 11 रुकनी कमेटी तश्कील दी, जिसमें वक्फ एक्ट 1995 ईस्वी के तहत वक्फ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और नाजायज कब्जों की बर्खास्तगी के लिए महकमे रेवेन्यू, पुलिस और बल्दिया अथॉरिटी के साथ वक्फ बोर्ड अथॉरिटी एक दूसरे के साथ ताउन करते हुए कार्रवाइयां करें। एक रुकनी निजामाबाद जिले कमेटी की मियाद 2 साल होगी। इस कमेटी में निजामाबाद जिले कलेक्टर नारायण रेड्डी, पुलिस कमिश्नर नागराज, जो एडिशनल कलेक्टर, जिले रेवेन्यू ऑफिसर, RDO कमिश्नर बल्दिया, जिले माइनॉरिटी ऑफिसर, असिस्टेंट डायरेक्टर सर्वे एंड लैंड रिकॉर्ड, डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार, NGO तंजीम के तहत बहैसियत मेंबरान शेख जाबिर इशाती, खातून कोटा के तहत साबिका काउंसलर फोलांग निजामाबाद मिसेस आयशा सिद्दीका और सीनियर मुस्लिम एडवोकेट जुमरे के तहत मिर्जा कासिम बेग अल मारूफ आगा निजामाबाद को शामिल किया गया है। हमारे मुल्क का मिजाज भाईचारा, अमन, हम आहंगी और एक दूसरे से गले मिलकर सलाम करना है। होली और ईद इस मुल्क के 2 ऐसे त्यौहार हैं जिनमें लोग एक दूसरे को गले लगाकर मुबारकबाद देते हैं। ये हमारे मुल्क का मुश्तरका विरसा है। बुजुर्ग सीनियर सियासतदान मोहतरमा मोहसिना खुदवाई ने यह बात मंगल को शहर के मुगल दरबार के ऑडिटोरियम में सेवा संस्थान के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा साबिक़ मरकजी वजीर मोहतरमा मोहसिना खुदवाई की स्वाहा उम्री माई लाइफ इन इंडियन पॉलिटिक्स की किताब के इजरा के मेहमान खुसूसी के तौर पर कही। इस दौरान सेवा संस्थान के सदर मोहम्मद उमीर खुदवाई और सेक्रेटरी अनवर महबूब खुदवाई ने मोहतरमा मोहसिना खुदवाई को मोमेंटो और शाल से नवाजा। मिसेस खुदवाई ने मजीद कहा कि नौजवान, आपको अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए। आप पर घर और खानदान की जिम्मेदारी है, लेकिन हम आपको इस मुल्क के तई
آپ کی ذمہ داری کا احساس دلا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آج جو ماحول ہے ہم اس ماحول کے عادی نہیں ہیں، ہم اس ماحول میں زندہ نہیں رہ سکتے، ہم ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے، نہ جانے کیوں ہم الگ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ فرض نئی نسل کا ہے، ملک کو سنبھالنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ کیسا ہندوستان بنائیں گے، کیسا ہندوستان چاہتے ہو؟ وہ ہندوستان جو ذات پات بھائی چارے میں محدود ہے، ایک ایسا ہندوستان جو مذہب اور مذہب میں محدود ہے، یا وہ ہندوستان جس کا تصور گاندھی، نہرو، پٹیل اور مولانا آزاد نے دیا تھا؟ یہ گلشن کس نے بنایا؟ اس نے اس ہندوستان کا خواب دیکھا جس کے باغ کے ہر رنگ اور خوشبو کے پھول کو ناچنے اور ہنسنے کا برابر کا حق حاصل ہو، جس کا خواب ہمارے آباء و اجداد نے دیکھا تھا۔ ضلع سنگاریڈی میں پیش آئے دلخرار سڑک حادثے میں 2 بھائی جاں بحق ہو گئے۔ یہ حادثہ نیشنل ہائی وے 161 پر چوٹکور منڈل کے تاردان پلی چوراہے کے پاس آج صبح پیش آیا۔ مہلوکین کی شناخت جوگی پیٹ سے تعلق رکھنے والے فرید اور عرفان کے طور پر کی گئی ہے۔ وہ دونوں جوان جوگی پیٹ مارکیٹ میں پھولوں کا کاروبار کیا کرتے تھے۔ آج صبح وہ حیدرآباد کی موزم جہی مارکیٹ سے پھول خرید کر روز کی طرح آٹو میں واپس ہو رہے تھے کہ انہیں بولیرو گاڑی نے ٹکر دے دی۔ حادثے میں دونوں نوجوانوں کی موقع پر ہی موت واقع ہو گئی۔ حادثے کے بعد مقامی افراد نے بولیرو کے ڈرائیور کو پکڑ کر رسیوں سے باندھ دیا اور اسے پولیس کے حوالے کر دیا۔ تلنگانہ میں ضلع عادل آباد کے سیتا گونٹی کے قریب اتوار کی رات پیش آئے بھیانک سڑک حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی نماز جنازہ منگل کی رات بعد نماز عشاء شہر عادل آباد کے عیدگاہ میدان میں ادا کی گئی اور اس سے متصل قبرستان میں تدفین عمل میں آئی۔ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔ حافظ محمد منظور احمد نے نماز جنازہ پڑھائی۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور رکن اسمبلی جوگو رامنا، ڈی سی سی چیئرمین اے بھوجا ریڈی، میونسپل وائس چیئرمین ظہیر رمضانی، کانگریس پارٹی ضلع صدر ساجد خان، TRS پارٹی قائدین محمد یونس اقبانی کے علاوہ سماجی کارکنان، صحافی حضرات، علماء و حفاظ و افراد خاندان کی کثیر تعداد کے علاوہ دوست احباب نے نماز جنازہ میں شرکت کی اور متاثرہ افراد خاندان کو پرسہ دیا۔ حیدرآباد کے چلپلی جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ CH دسترم کا ایک خاتون کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کے الزام میں تبادلہ کر دیا گیا۔ جیل میں محروس ایک قیدی کی جانب سے کی گئی شکایت کے بعد چلپلی جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کا تبادلہ برسنرس ایگریکلچرل کالونی کر دیا گیا۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل چلپلی CH دسترم کا تبادلہ انتظامی بنیادوں پر ڈائریکٹر جنرل محافظ ڈائریکٹر جتیندر نے کرتے ہوئے نئی پوسٹنگ پر فوری رپورٹ کرنے کی ہدایت دی۔ ذرائع نے کہا کہ مجرم نے اس عہدیدار کے خلاف شکایت کرتے ہوئے الزام لگایا کہ وہ اس کی خاتون رشتہ داروں کو اس وقت ہراساں کرتا ہے جب وہ اس سے ملنے کے لیے جیل آتی ہے۔ بعض دیگر خواتین نے بھی اس عہدیدار کے مبینہ نامناسب رویے کی شکایت کی تھی۔ ایکناتھ شنڈے کی قیادت والی مہاراشٹر حکومت نے بالی ووڈ کے سٹار ہیرو سلمان خان کی سیکیورٹی بڑھا دی۔ یہ فیصلہ Y+ سیکیورٹی کیٹیگری فراہم کرنے کا کیا گیا ہے۔ مہاراشٹر حکومت نے یہ فیصلہ اس لیے لیا کیونکہ انہیں اور ان کے والد سلیم خان کو لارنس ویشنوی گینگ کی جانب سے دھمکی آمیز خط موصول ہوئے تھے جس میں کہا گیا تھا کہ وہ سلمان کو قتل کر دیں گے۔ سلمان کے ساتھ 4 مسلح سیکیورٹی اہلکار دیے گئے ہیں جو Y+ سیکیورٹی زمرے کے تحت ہے۔ مہاراشٹر حکومت نے بالی ووڈ اداکار اکشے کمار اور انوپم کھیر کو بھی سیکیورٹی فراہم کی ہے۔ اکشے کمار کو X کیٹیگری کی سیکیورٹی دی گئی ہے۔ اس زمرے کے تحت 3 سیکیورٹی افسران انہیں شفٹوں میں سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ انوپم کھیر کو X کیٹیگری کی سیکیورٹی دی گئی ہے، تاہم انہیں تفویض کردہ سیکیورٹی کے اخراجات یہ شخصیات برداشت کرے گی۔ جماعت اسلامی ہند اٹکور کی جانب سے ایک خطاب عام بعنوان رجوع الہی القرآن و تقسیمی انعامات رکھا گیا۔ ان خیالات کا اظہار امیر مقامی جناب منصور علی صاحب نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ خطاب عام بتاریخ 6 نومبر بروز اتوار بوقت بعد نماز مغرب بمقام مدرسے فیض الہدا اٹکور میں منعقد کیا گیا ہے۔ اس خطاب عام کی صدارت جناب خواجہ صاحب ناظم ضلع محبوب نگر و نارائن پیٹ ونپرتی کریں گے۔ اس خطاب عام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے جناب عبدالعزیز صاحب ریاضی صدر MPJ تلنگانہ شرکت فرمائیں گے اور مہمان مقررین کی حیثیت سے جناب اعجاز محی الدین وسیم صاحب صدر و خطیب مسجد عزیزیہ مہدی پٹنم حیدرآباد اور جناب حافظ عماد الدین محسن عمری و مدنی صاحب پیش امام مسجد عزیزیہ مہدی پٹنم حیدرآباد تشریف لائیں گے۔ SIO ضلع صدر نارائن پیٹ حافظ افتخار نے کہا کہ اس خطاب میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم نالج ٹیسٹ اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئز مقابلہ اور 30 روزہ نماز کے لیے
मुहिम मुनक्किद की गई थी, जिसके इनामात भी इस खिताब आम में तकसीम किए जाएंगे और खवातीन के लिए मदरसे फैजुल हुदा की ऊपरी मंजिल पर पर्दे का नज्म रहेगा और तमाम शुरका के लिए ताम का नज्म रहेगा। फिलहाल के लिए इस खबरनामे में बस इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारी हर खबर आप तक पहले मिले।